और एक तो सबको सलाम मेरी तरफ से, और बड़ी खुशी है सबको देखे आज यहाँ पे सारी यूथ बैठी है और स्टूडेंट्स बैठे हैं। मैं भी ऑफ कोर्स इस वक्त से गुजरा हूँ, इस दौर से गुजरा हूँ, और मैंने भी स्टूडेंट लाइफ गुजारी है। और हमारे ज़माने में आपको तो वो अभी मौका नहीं मिला, हमारे ज़माने में हमें लकीली वो 2-2.5 साल का अरसा मिला जब यूनियंस खोली गई दोबारा। मैं उस वक्त नया नया इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी लाहौर में गया था, तो एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए इसको खोला गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से। तो आपको पता है कि ये अभी भी बैंड है, उस वक्त भी बैंड थी, लेकिन जब उसको खोला गया तो उस वक्त इलेक्शन हुए, पूरे पंजाब में इलेक्शन हुए और यूनियंस बनी। तो उस ज़माने में मैंने यूनियंस के साथ काम किया, मैंने अहदेदारी नहीं की, मैंने पढ़ना होता था, मैं क्रिकेट भी खेलता था, मैं मौसीकी भी करता था, लेकिन यूनियंस के अंदर बहुत सारे खतरे भी मोल लिए उस ज़माने में। वो कुछ अजीबो गरीब वाक़यात में उसमें काफ़ी ज़्यादा खतरे में भी गए, लेकिन मैंने फॉर्मली स्टूडेंट यूनियन उस तरह ज्वाइन नहीं की, मैं उनके साथ सपोर्ट भी दौर पर रहा, मेरा भाई भी रहा, हम लाहौर के थे, हमारे अपने इसकी वजह से कॉन्टेक्ट भी थे। तो लेकिन तलबा जो सियासत है उससे मैं समझता हूँ कि बड़ी चीज़ तो हो नहीं सकती। पाकिस्तान के अंदर भी अगर आप देखें तो जितने भी बड़े बड़े आपके स्टॉलवर्ड्स हैं पॉलिटिकल, आज भी उनमें से ज़्यादातर जो ट्रेंड आपको पॉलिटिशियन नजर आएंगे वो वही हैं जो स्टूडेंट यूनियंस के अंदर से निकले हैं, या जिन्होंने अपनी जमातों में शमूलियत ही स्टूडेंट्स की होने के बुनियाद पर की है। एम्ब्रियोनिक स्टेज में वो स्टूडेंट थे अपने पॉलिटिकल करियर में। तो इसलिए मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि आप सारे लोग इस तरह के हैं कि आप एक्टिविस्ट भी हैं, आप आइडियोलॉग्स भी हैं, इतनी छोटी उम्रों में आप उन चीज़ों पे बहस करते हैं, उन चीज़ों में एक दूसरे से राय मांगते हैं, एक दूसरे को मशवरे देते हैं, जिन चीज़ों के बारे में ज़्यादातर जो नौजवान हैं उनको मालूम ही नहीं होता कि ये गुफ्तगू हो क्या रही है। और ये मुझे बिल्कुल अच्छी तरह पता है, क्योंकि मैं इस दौर से गुजरा हूँ, तो मुझे पता है कि 99% स्टूडेंट जो है उनको बिल्कुल मालूम नहीं होता कि मुल्क की भी पॉलिटिक्स क्या है और उसके बाद स्टूडेंट्स की भी कोई पॉलिटिक्स हो सकती है। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा है कि आप सारे बड़े इन पॉजिटिव वे आई एम यूजिंग दिस वर्ड कि आप पॉलिटिसाइज्ड हैं और आप एक्टिव लोग हैं पॉलिटिक्स के अंदर। एक बात मैं हमेशा कहता होता हूँ और मैं आज आपको बिल्कुल क्लियरली हमारा इस बारे में पर्सपेक्टिव बताता हूँ कि लेफ्ट और राइट की जो इस्तिलाह है वो मज़हब के हवाले से उसको बयान करना बंद कर दें। वो लोग भी जो कि अपने आप को सोशलिस्ट कहते हैं या अपने आप को लेफ्ट इकोनॉमी के क्वेश्चन पे कहते हैं, और वो लोग भी जो कि मजहबी जमातों से जिनकी यूनियंस हैं, क्योंकि राइट और लेफ्ट का ताल्लुक मज़हब से नहीं है। हिस्टोरिकली लेफ्ट और राइट जो है असल में अपने ओरिजिन में वो यूज़ हुआ था पहली दफ़ा फ्रेंच रेवोल्यूशन में। फ्रेंच रेवोल्यूशन में बादशाह जो था जो कि इस्तेमारियत का, उस ज़माने की इस्तेमारियत जो थी उसका सिंबल था, उस ज़माने के एरिस्टोक्रेसी का सिंबल था, उस ज़माने की नोबिलिटी का सिंबल था, उस ज़माने की बादशाहत का सिंबल था, मोनार्की का। उसके साथ ये सब लोग मौजूद थे जो 1% लोग होते हैं हर जगह, हर मुल्क में होते हैं। और दूसरी तरफ रेवोल्यूशन की तैयारी हो रही थी और लोग जो थे वो अपने राइट्स मांग रहे थे। तो उस वक्त जब एक बहुत बड़ी मीटिंग हुई जिसके अंदर तमाम, जिनको हम कहते हैं ना कि वर्कर्स के नुमाइंदों को, आम लोगों के नुमाइंदों को और साथ अशराफिया के नुमाइंदों को इकट्ठे बिठाया गया ताकि आपस में कोई गुफ्तगू शुरू हो सके। तो वहाँ पर जो बादशाह के राइट पे लोग बैठे वो राइट के लोग कहलाए और जो लेफ्ट पे बैठे वो लेफ्ट के लोग कहलाए। मतलब क्या हुआ कि लेफ्ट और राइट की तखसीस सिर्फ ये है कि रूलिंग क्लास के साथ कौन खड़ा हुआ है। अब रूलिंग क्लास है कौन सी, दुनिया में कौन सी है? वो कैपिटलिस्ट क्लास है। पाकिस्तान के अंदर जो रूलिंग क्लास है वो 3-4 चीज़ों का मजमूआ है। उनमें कैपिटलिस्ट भी हैं, उनमें लैंड ओनर्स भी हैं, माफियाज जिनको हम कहते हैं, जो कि क्रोनी कैपिटलिस्ट हैं, जो कि किसी न किसी तरीके से एक पॉजिटिव हेल्दी कॉम्पिटिशन कैपिटलिज्म के अंदर भी होता है,
وہ نہیں کرتے بلکہ وہ رینٹ سیکنگ کرتے ہیں. مطلب اس کو کہہ کے یہ کروا لیا, اس کو کہہ کے وہ کروا لیا, اپنے حوالے سے لا بدلوا لیے, ایسا روز لے لیے, پلی بارگین کر لی, ایمنسٹی لے لی, پھر اس کے بعد قرضے لے کے معاف کروا لیے. یہ سارے وہ کام ہیں جو اس ملک کے اندر یہ لوگ کرتے ہیں. دوسری کلاس جو ہے ہماری فیوڈل کلاس ہے, جو کہ بڑی بڑی جاگیریں ہیں, بڑے بڑے زمینیں ہیں, اور وہ لوگ جو ہیں وہ آپ کی پالیٹکس پہ دو طریقے سے اثر انداز ہوتے ہیں. ایک اس طریقے سے کہ وہ لوگ اپنے علاقوں سے ووٹ لیتے ہیں اپنے روب سے اور اپنے ڈر سے, وہ یا اپنے لوگوں کی اطاعت سامنے رکھتے کہ جی ہم وہ لوگ ہیں جن کی آپ ہمیشہ سے اطاعت کرتے رہے ہیں. ان میں پیر بھی آ جاتے ہیں, بہت سارے پیر ہیں پاکستان کے اندر جو ووٹ اسی بات پہ لیتے ہیں, ہماری کیبنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ وہ لوگ, ایک تو ان کا فیوڈل جو ایسپیکٹ ہے یہ ہے. دوسرا ایسپیکٹ یہ ہے کہ یہ لوگ سوشلی لوگوں کو بالکل ایسا کر دیتے ہیں کہ کوئی ماڈرن تھاٹ, اور ماڈرن جب میں کہتا ہوں اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ نکر پہن کے پھر سکتے ہیں کہ نہیں پھر سکتے, اور آپ عورتیں جو ہیں وہ برقع پہنیں گی یا وہ جینس پہنیں گی, یہ والا ماڈرنزم نہیں میں کہہ رہا. ماڈرنزم یہ ہوتا ہے کہ اس میں ٹالرنس ہو, ایک دوسرے کے ساتھ بات کرتے ہوئے لحاظ رکھا جائے, اپنی پولیٹیکل بات پوری دھڑلے سے کی جائے لیکن ملیٹنسی نہ ہو اس میں. یہ بیسیکلی ایک دوسرے کے ساتھ بدلستی کے ساتھ کام کرنا, اس کو ہم کہتے ہیں. اصل میں ماڈرن وہی انسان ہوتا ہے اور کون ہوتا ہے, اور ساتھ اگر ٹیکنالوجی جوڑ دی جائے تو پھر آپ لوگ صحیح معنوں میں ماڈرن ہوتے ہیں. آپ سائنس ٹیکنالوجی یوز کرتے ہیں اور آپس میں ایک ہیومین سوسائٹی تعمیر کرتے ہیں جہاں پہ صحت مند ڈائلاگ ہو سکے, ڈبیٹ ہو سکے اور ڈسکشن ہو سکے. تو یہ تو وہ ختم کر دیتے ہیں. کبھی کوئی جاگیردار کے سامنے بات کر سکتا ہے, کسی کی ہمت ہے جاگیردار کے سامنے بات کرنے کی, اور وہ جاگیردار کے گنڈوں کے سامنے کوئی بات کر سکتا ہے. تو یہ لوگ دونوں طریقوں سے, ایک تو الیکٹورل اپنا رکھتے ہیں, اثر و رسوخ ووٹ لیتے ہیں, اور دوسرا لوگوں کو مطیع رکھتے ہیں. کوئی کام وہاں پہ جو یہ کرتے ہیں کوئی ان کے خلاف الیکشن سے پہلے الیکشن کے بعد بول نہیں سکتا. تو تیسرے آپ کے سردار ہیں ٹرائبل, جو بیرٹ سے آپ کی ہسٹری کی سب سردار ہیں وہ بھی آپ کے موجود ہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر رولنگ کلاس یہ ہے. اب اگر رولنگ کلاس یہ ہے تو کوئی نماز پڑھتا ہے 5 وقت کی, یا روزے رکھتا ہے, یا وہ سارے روزے رکھتا ہے, چاہے اس کو شوگر بھی ہوگی نا تو روزہ ضرور رکھنا ہے, اتنا پکا مسلمان ہے. اور وہ اس طرح کا بھی ہے, وہ کہتا ہے جی میری بہنیں بے شک پڑھیں لیکن وہ چادر لے کے جائیں, وہ تھوڑا سا کنزرویٹو ہے. لیکن اگر وہ اس ملک کی رولنگ کلاس کے سامنے کھڑا ہوا ہے اور کہہ رہا ہے کہ ان کو سیاست سے باہر نکالو کیونکہ ان لوگوں نے اس کا بیڑا غرق کیا ہوا ہے, تو وہ میرے لیے لیفٹ ہے, وہ رائٹ نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں میں کیا کہہ رہا ہوں؟ اگر آپ مذہب کو یوز کرتے ہیں رولنگ کلاس کو طاقت دینے کے لیے تو آپ رائٹ ہیں. اگر آپ مذہب کے ہی واقعات بتاتے ہیں, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات بتاتے ہیں, حضرت امام حسین کی بات کرتے ہیں, حضرت عمر کی بات کرتے ہیں, حضرت ابوبکر کی بات کرتے ہیں, ان تمام حضرت عثمان کی بات, کسی کی بھی بات جو آپ کو اچھی لگتی ہے, اور اگر آپ یہ باتیں کر کے یہ بتاتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ تو یہ لوگ بھی یہ چاہتے تھے برابری ہو, یہ لوگ بھی چاہتے تھے, تو شروع سے ان کے آخری خطبے کی بات کرتے ہیں کہ جی تمام لوگ جو ہیں وہ کسی کو فوقیت حاصل نہیں کسی پہ سوائے اس کے کہ جو تقویٰ میں آگے بڑھ جائے. ایسے ہی ہے نا, گورے کو کالے پہ, کالے کو گورے پہ, عربی کو اجمی پہ, اجمی کو عربی پہ. اگر کوئی ایسا آدمی آگے کھڑا ہوتا ہے, رولنگ کلاس کے سامنے کھڑا ہوتا ہے, میرے لیے وہ لیفٹ ہے. یہ برابری پارٹی کا بالکل واضح موقف ہے. اور دوسری طرف اگر کوئی لوگ جو کہ ہیومن رائٹس کی باتیں کرتے ہیں اور جو بڑی بڑی وہ جسے کہتے ہیں نا مادر پدر آزادی کی بھی بات کرتے ہیں, ہر قسم کی آزادی کی بات کرتے ہیں, لیکن وہ کھڑے کس کے ساتھ ہوتے ہیں, رولنگ کلاس کے ساتھ. وہ ان سے کام لے کے فیکٹریاں لگاتے ہیں, انڈسٹریز لگاتے ہیں, اور اپنے ورکرز کو منیمم ویج تک نہیں دیتے, اور وہ سب کچھ کرتے ہیں لیکن عام آدمی کے رائٹس کی بات نہیں کرتے. ہمارے لیے وہ رائٹ ہیں, چاہے وہ نمازیں بالکل نہ پڑھتے ہوں, چاہے وہ روزے بالکل نہ رکھتے ہوں, وہ ہمارے لیے رائٹ ہے, وہ لیفٹ نہیں ہے. تو یہ رائٹ اور لیفٹ کا کانسیپٹ میں سمجھ لیں اچھی طرح. یہ کیپٹلزم
जो भी टूटा फूटा पाकिस्तान के अंदर कौमी कैपिटलिज्म है, इसके क्वेश्चन के ऊपर राइट और लेफ्ट की तफ्सीस की जाती है, तफरीक की जाती है। जो ये नहीं करता वो तारीखी तौर पे गलत है, तारीखी तौर पे वो साबित भी हो जाएगा गलत कुछ अरसे के बाद, क्योंकि आपको सारे काम वो करता नजर आएगा जो कि वो कहता था मैं लेफ्ट हूँ लेकिन वो राइट की कर रहा होगा, और जो कहता था मैं राइट हूँ वो लेफ्ट की शायद कर रहा हो। क्योंकि अगर आपको पता है आपको जो आपकी जो लोअर मिडिल क्लास है, वर्किंग क्लास है सारी, ये मजहब के साथ बड़ी ऐसे जुड़ी हुई है। मैं भी पक्का सच्चा मुसलमान हूँ, लेकिन इसका कोई ताल्लुक नहीं है मेरे नजरिए के साथ जो मेरा पॉलिटिकल नजरिया है। और वो क्या है, सरमायादार जगीरदार माफिया जो है इस मुल्क में 1% लोग काबिज हैं, और ये किसी मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास, वर्किंग क्लास के इंसान को पार्लियामेंट में तक में लेके जाना नहीं चाहते, उनको पॉलिटिक्स में दाखिल नहीं करते। और ज़्यादा से ज़्यादा अगर कोई आम आदमी के इलेक्शन लड़ता है, तो लोकल गवर्नमेंट लड़ता है जहाँ पे लॉ मेकिंग होती है, जिसमें असल में फैसले होते हैं कौम के, मुल्क के, उधर ही उनको शामिल नहीं करते। आम आदमी, आपको एक मजे की बात बताऊं, पूरे पार्लियामेंट के अंदर आपको लोअर मिडिल क्लास का आदमी नहीं मिलेगा, ये औरत नहीं मिलेगा। लोअर मिडिल क्लास, जब मैं लोअर मिडिल क्लास कहता हूँ तो आई एम टॉकिंग अबाउट ऑलमोस्ट 25 मिलियन पीपल। 2.5 करोड़ कम से कम है आपकी। अगर आप इसको इस तरह भी कर लें ना कि मिडिल क्लास जो है वो 15% है मिला के पाकिस्तान की, और उसके अंदर से आप इसको निकालें लोअर मिडिल क्लास को, तो ये 10 से 12% है, तो इतना बन जाता है। तो आप मुझे बताएं कि ये जो इतने सारे लोग हैं, इनमें से भी कोई पार्लियामेंट में नहीं है, और वो जो चंद मिडिल क्लास के आपको लोग नजर आते हैं वो भी मिडिल क्लास या अपर मिडिल क्लास के हैं, जिनके पास इतना पैसा है कि वो इलेक्शन लड़ सकते हैं। आपको पता ना इलेक्शन लड़ने के लिए कितना पैसा चाहिए होता है। किसी के पास सेविंग में पड़ा हो ना, सेविंग में करोड़ों, तो फिर वो इलेक्शन लड़ता है। इस तरह का इलेक्शन जो ये मैं आपकी बात, जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, तो इसलिए पाकिस्तान के अंदर हम समझते हैं कि आप लोगों का रोल बहुत बड़ा है, बहुत ही बड़ा रोल है। क्योंकि मुझे नहीं नजर आ रहा आप में से कोई भी मुझे सरमायादार जागीरदार का बेटा, मुझे कोई नजर नहीं आ रहा आप में से कि माफिया के साथ मुल्क से निकाल दी, क्योंकि उसको जरूरत क्या है इस तरह की इश्यूज पे आके एक किसान हॉल के अंदर बैठने की, उसको कोई जरूरत नहीं है। और आपको इसी तरह मालूम है कि आपके इर्द भी ऐसे बहुत से नौजवान हैं जो बड़े अच्छे अच्छे घरों से आते हैं। दूसरी बात यह है कि देखिए दुनिया में, ये मैं बुजुर्ग करना चाहूँगा बात, दुनिया में जो राइज निज़ाम है, जो सर चढ़ के बोल रहा है, वो सरमायादारी निज़ाम है। सरमायादारी निज़ाम सिर्फ वहाँ पे अच्छा चलता है, ये निकाल दें जहन से कि पाकिस्तान में सरमायादारी निज़ाम दुनिया पाकिस्तानियों को दे सकेगा, कभी भी नहीं दे सकेगा। 1991 में इंडिया के अंदर कैपिटलिज्म जो है वो इस तरह राइज हो गया जिस तरह बाकी मुल्कों में है, जिसको हम फ्री मार्केट इकोनॉमी कहते हैं या न्यू लिबरल इकोनॉमी हम कहते हैं। इंडिया में 1991 में उन्होंने इसको एम्ब्रेस कर लिया। 1991 से लेकर 2020 तक आप सारे पढ़े लिखे हैं, 29 साल बनते हैं ना, 29 साल बनते हैं ना, 29 साल, 29 साल में इंडिया ने आज तक 43 करोड़ मिडिल क्लास बनाई थी, वो भी प्रोसीड कर रही है ऐसे अब नीचे की तरफ जा रही है। और बाकी जितने भी लोग हैं जो 80 करोड़ हैं, उनके लिए इंडिया कुछ नहीं कर सकता, वो जो मर्जी कर ले, इंडिया जो मर्जी कर ले। इसे दुनिया के अंदर अपने आप को बहुत बड़ा सरमायादारी निज़ाम के अंदर एक बहुत बड़ा बुरा कहता है ना, कुछ नहीं कर सकता हम गरीब लोगों के लिए। आप इंडिया जाएंगे परेशान हो जाएंगे, पाकिस्तान से भी ज्यादा बुरे हालात हैं। मैं ये बात करना चाह रहा हूँ बड़ी जरूरी, उसके बाद मैं आऊँगा कि मैं क्या कर सकता हूँ आपके लिए। आपको पता चले कि हम बराबरी पार्टी के अंदर अगर मैं हूँ तो हमने बनाई क्यों है पार्टी, आपको बताना जरूरी है। पाकिस्तान में जितने ही लोग हैं जो भी इस वक्त हुकूमत कर रहे हैं, ये कभी पाकिस्तान में इनको 50 साल या 200 साल भी दे दें, जिस सिस्टम के अंदर ही बैठे हुए हैं, अगर उस सिस्टम को चैलेंज नहीं करेंगे, पाकिस्तान में इनको कुछ नहीं मिलने वाला। क्यों? क्योंकि कैपिटलिज्म सिर्फ वहाँ चलता है जहाँ पे पॉपुलेशन टू जीडीपी रेशो बहुत ज्यादा इस तरह होती है कि पॉपुलेशन कम से कम हो और जीडीपी ज्यादा से ज्यादा हो। कोई मुल्क आप देखने वाला है। मैं आपको बड़ा सिंपल सा क्रिया बता रहा हूँ, मैं आपको मिसाल दे देता हूँ। $19 ट्रिलियन है इस वक्त अमेरिका की इकोनॉमी, और उसके अंदर पॉपुलेशन है 32 करोड़। पाकिस्तान की, मैं अभी परचेजिंग पावर पैरिटी की बात कर रहा हूँ, ये वाला जीडीपी पाकिस्तान का कितना है?
$1 ट्रिलियन। आबादी कितनी है? 22 करोड़। $19 ट्रिलियन। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। जब भी मैं कहता हूँ ना 1 2 तो मैं दुगना कर रहा हूँ। और समझ रहे, अगर $1 ट्रिलियन है, 2 पे दुगना, 3 पे तिगना, 4 पे चौगुना। चाइना का $23 ट्रिलियन है और चाइना की आबादी कितनी है? 1 अरब 40 करोड़। मुझे बिल्कुल एकदम बताएं, आप इंटेलिजेंट लोग हैं सारे, चाइना और अमेरिका का कोई कंपैरिजन है? अगर आम आदमी को देखना हो, आम आदमी अमेरिकन और आम आदमी चाइनीज लोग जो है वो फ्रीडम उपकरणों की तरफ फिरते हैं, ना उनके पास कोई राइट्स हैं, ना उनके पास कुछ और है। वो छोटे छोटे डब्बों में रहते हैं, सारा दिन काम करते हैं और उनसे बकायदा काम कराया जाता है। चाइना अपने आप को सोशलिस्ट मुल्क कहता है और $23 ट्रिलियन की इकोनॉमी है और 1 अरब 40 करोड़ है। अमेरिका में $19 ट्रिलियन की इकोनॉमी है और सिर्फ 32 करोड़ लोग हैं। कौन ज़्यादा तरक्की आता है, कौन ज़्यादा खुशहाल है? आप बता दें। आपको जाने की जरूरत ही नहीं है, वहाँ जाने की जरूरत नहीं है, मैं आपको ऐसे बता रहा हूँ। आप जाके देखें आम आदमी की हालत। तो पाकिस्तान में ये नहीं होने वाला। पाकिस्तान में जीडीपी नहीं आप ग्रो कर सकते, कैपिटलिज्म के अंदर रह के हो ही नहीं सकता, पॉसिबिलिटी है। यहाँ पे 2 सवाल हैं। एक, क्या कैपिटलिस्ट ही करेगा? उस बाद में आपके पास आ जाऊंगा, ये कल बात जरूरी है। क्या यहाँ का सरमायादारी करेगा? क्या यहाँ का जगीरदारी करेगा? क्या यहाँ का माफिया ये करेगा कि वो पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता मुल्क बना दे? क्या वो इंडस्ट्री लगा सकता है? ये लोग इंडस्ट्री लगा सकते हैं? इनके पास इतना पैसा है, आपको मालूम है। इनके पास तो है लेकिन हुकूमत के पास नहीं है, स्टेट के पास भी नहीं है। और जो इनके पास शेयर है उसके अंदर ही कम्पीट करना जब पड़ता है इनको इंडिया के कैपिटल से, चाइना के कैपिटल से, ये पैसे नहीं लगाते। पाकिस्तान में कहाँ पैसा लगता है? रियल एस्टेट में, स्टॉक एक्सचेंज में, या 2-4 सनतें और हैं वो जो जहाँ पे रेंट सीकिंग होती है। जैसे शुगर है, अभी शुगर माफिया क्या करता है? ये सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाता है उस वक्त जबकि शुगर आप इम्पोर्ट कर सकते हैं, लेकिन ये लगाई जा रही अपने गन्ना पानी बेड़ाका दे दिया पाकिस्तान का, और ये कैश क्रॉप लगा रहे हैं ताकि पैसा कमा सके। जरूरत ही नहीं है इनको, आपने इनको खुली छूट दी हुई है। दूसरा सवाल है क्या रियासत करेगी ये? हाँ, रियासत को ही करना पड़ेगा, ये लोग नहीं कर सकते। कैपिटलिज्म में ये लोग करते हैं, इमरान खान भी आजकल ये कर रहे हैं। वो भी अमीरों को कह रहे हैं कि हम आपको इंसेंटिव देते हैं, आप करें। और इससे पहले भी सारे ये करते रहे। इससे पहले नवाज शरीफ भी कह रहे थे, उससे पहले अब्दुल ज़ाहिर भी कह रहे थे, ये अमीरों को दे रहे थे मुराद। और तो इसलिए ध्यान में रखें कि ये तो होने वाला है नहीं। अब आखिरी बात, रियासत को आम आदमी के हाथ में आप कैसे लेके आ सकते हैं? उसमें स्टूडेंट्स का बहुत बड़ा रोल है। आप वो लोग हैं जो आम लोगों से आए हैं, आम लोगों से आए हैं और आप लोगों के हाथ में पॉलिटिकल पावर नहीं है। आप क्या कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा? ट्रेड यूनियंस और स्टूडेंट यूनियंस। अगर आप सरमायादारी निज़ाम के अंदर रह के सिर्फ यूनियनिज्म करेंगे ना, यूनियनिज्म, आप ज़्यादा से ज़्यादा ये कर लेंगे कि आप इन लोगों के साथ एक बार्गेनिंग टेबल पे बैठेंगे जो अभी भी आप बैठ के आए हैं, और ये आपको कहेंगे हम आपके लिए ये कर देंगे, आप कहेंगे यार ये ना करो ये भी कर दो। तो जिस तरह एक मजदूर अपने मालिक के साथ बार्गेनिंग करता है, आप भी उसी तरह एक एसोसिएशन के साथ ही कर सकेंगे, बस इससे ज़्यादा नहीं कर सकते। लेकिन जो मुझे लगता है ना जो आप कर सकते हैं इससे अलावा, वो आप इस तरह कर सकते हैं। ये आपने बड़ा कमाल काम किया, आपने सबको एक प्लेटफॉर्म पे खड़ा कर दिया। मुझे भी आप कह रहे हैं सियासत ना करें, मैं नहीं करता। मैंने सियासी बात तो आपके सामने कर दी, रावी बाड़ी की बात नहीं की, मैंने आपको बताया मैं नहीं समझता हूँ, ऐसे समझता हूँ। अब आप लोग सारे इकट्ठे बैठ गए हैं, इससे बड़ी बात पाकिस्तान में हुई कभी नहीं। मैं आपको बताऊँ ये कहीं भी नहीं हो रही इस वक्त। ये जमीयत के वो रिप्रेजेंटेटिव है, मैं हैरान हो गया हूँ यहाँ बैठे हुए। ये सिद्धे हसन जो है ये सब के रिप्रेजेंटेटिव है, मैं हैरान हो गया बैठे। ये ISF के नुमाइंदे, ये सबसे हैरान की बात ये बैठे हैं। क्यों? क्योंकि आप लोग रंग, नस्ल, मजहब, फिरका, कौमियत इससे भी आगे निकल के पार्टी की पॉलिटिक्स से भी बालातर हो गए हैं। और आप किसके साथ खड़े हैं आपको पता है? आज आपको खुद नहीं पता होगा आप किसके साथ खड़े हैं। आप तबके के साथ खड़े हैं अपने,
اس وقت آپ نہ کسی پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، میں تو انڈیویجول کہہ رہا ہوں، طلبہ ایکشن کمیٹی کے اندر بیٹھتے رہتے ہوئے آپ نہ کسی پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، نہ کسی مذہب کو، نہ کسی فرقے کو، نہ کسی قومیت کو، نہ کسی صوبے کو، آپ صرف اور صرف ریپرزینٹ کر رہے ہیں اپنی کلاس کو۔ مجھے اس کی اتنی خوشی ہوئی ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ میں نے تو زندگی میں جتنی زندگی گزار لی ہے گزار لی، اس کے بعد آپ نے سب کچھ کرنا ہے، میں نے تو کوئی کچھ نہیں بننا، نہ میرا شوق ہے نہ میں نے کچھ بننا ہے۔ جو ہوتے ہیں نا جو وزیر مشیر، اور مجھے کوئی شوق نہیں ہے، آپ کو بھی نہیں ہے، تو بڑی سی بات ہے۔ آپ بلڈ کرو، بلڈ، لیڈر بنو، لیڈرز بنو۔ یہ عہدے کچھ نہیں ہوتے، عہدہ دولت شہرت، عہدہ دولت شہرت، یہ آپ کی پاؤں کی بیڑی ہے، یہ آپ کو اڑنے سے روکے گی، آپ پر بڑھا کے اڑ نہیں سکو گے، آپ بڑا لیڈر نہیں بن سکو گے، بڑا لیڈر نہیں بن سکتے آپ۔ تو میں نے تو کچھ نہیں کرنا، آپ نے کرنا ہے بھائی اس ملک میں سب کچھ۔ اگر آپ اس طلبہ ایکشن کمیٹی کو اس لیے استعمال کرتے ہیں تاکہ آپ عام آدمی کے حقوق، عام آدمی کے جو بنیادی ضروریات اور سہولیات ہیں، اگر آپ ان تینوں کی، میں پھر کہتا ہوں، رائٹس، نیڈس اور ریسورسز کو فیسلٹیز کے لیے یوز کرنا، اگر یہ تینوں چیزیں آپ کرنا چاہتے ہیں اور اس کے لیے آپ نے طلبہ ایکشن کمیٹی بنائی ہے تو میں آپ کے ساتھ ہوں۔ اگر آپ آخر کا رولنگ کلاس کے ساتھ، اور رولنگ کلاس کو طریقے صاحب کے نہیں ہے جناب، ہر پارٹیز کے اندر موجود ہیں سب لوگ، اور یہ سب آخر میں پھر ایک جیسے ہیں۔ ابھی آج کل نواز شریف کدھر ہیں؟ کہاں نواز شریف؟ کہاں ہے عزت داری؟ کہتے تھے میں، وہ کہتے تھے میں تو نہیں کہتا یہ چور ہے، تو وہ چور تو باہر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ کون سی ایسی چیز ہے جس میں سب اکٹھے ہو جاتے ہیں اور چور سب بھول جاتے ہیں، آگے میں چور سپاہی بن جاتا ہے، سپاہی چور بن جاتا ہے۔ تو بھائی یہ کلاس ایک ہے، یہ ایک کلاس ہے، یہ ایک دوسرے کو کبھی نہیں پکڑیں گے، یہ صحیح مان والے لوگوں کو پکڑیں گے، یہ ماڈرن والے لوگوں کو پکڑیں گے، یا یہ جو بھی ہوا ہے کوئٹہ میں ہوا ہے، اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہوا ہے، ورکرز کے ساتھ ہوتا ہے، پی آئی کے اوپر گولی چلی تھی، تو یہ انہی کو پکڑیں گے۔ اس لیے اگر آپ آج کلاس کے ساتھ جڑیں اپنے طبقے کے ساتھ، تو میں آپ کے ساتھ ہوں۔ مراوری پارٹی کو بالکل پیچھے کر کے، سائڈ پہ کر کے، کیونکہ مجھے تو شوق نہیں ہے نا کچھ بھی بننے کا، تو پارٹی تو ہم نے اسی لیے بنائی ہے کہ طبقے کی بات ہو سکے۔ تو آپ نے مجھے کہا تھا، میں نے بالکل برا نہیں مانا، بالکل بھی برا نہیں مانا۔ آپ ایک نوجوان آدمی ہوں، آپ میرے سے زیادہ آپ کے اندر اس وقت کہتے ہیں نا غصہ ہے اس نظام کے حوالے سے، آپ کے اندر طلب ہے، آپ کے اندر جذبہ ہے، آپ پتہ نہیں کیا کیا زندگی میں کرنا چاہتے ہو، آپ کے سامنے کتنے بڑے بڑے ڈریمز ہیں، گولز ہیں، اور آپ مطلب قربانیاں بھی کرنا چاہتے ہو بڑی بڑی، اتنی عمر پڑی ہے۔ تو میں تو آپ کے سامنے کچھ بھی نہیں ہوں، اصل میں آپ ہی لوگوں کو دل میں کچھ کرنا ہے۔ ہم تو براوی پارٹی کو کس طرح بلڈ کرنا چاہتے ہیں، کلاس کے حوالے سے، طبقے کے حوالے سے، طبقے کے اوپر کھڑی ہوگی براوی پارٹی، طبقاتی پالیٹکس پہ کھڑی ہوگی، اس کے علاوہ کچھ نہیں کرے گی براوی پارٹی۔ تو اگر آپ لوگ اس طلبہ ایکشن کمیٹی کو ایسے چلاتے ہو اور طبقاتی بات کرتے ہو، کلاس کی بات کرتے ہو، تو آپ جب کہو گے جس طرح بھی جو بھی کرنا ہوگا، حکومت سے بات کرنی ہے، عدالتوں سے بات کرنی ہے، یا میڈیا پہ بات کرنی ہے، یا جلسہ جلوس کرنا ہے، یہی چار چیزیں ہوتی ہیں نا سر، چار چیزوں پہ آپ کو کام کر سکتے ہو۔ میں آپ کو ایک مشورہ نہیں دوں گا، تو بڑے غور سے میری بات سننا، اپنے انسٹیٹیوشن میں مت کرنا، فائدہ نہیں ہے، کیونکہ وہ لوگ نہیں کرنے والے کچھ بھی، کرنا ریاست میں ہے، کرنا حکومت میں ہے۔ آپ نے لڑنا ہے تو حکومت سے لڑو، ریاست سے لڑو، مطلب وہ والی لڑائی نہیں، گنز والی، اپنے آئیڈیاز پہ لڑو، اپنی پارٹی کے بھی ہوتے ہیں پھر بھی لڑو۔ آپ کے آج بھی پارٹی کے طریقے، صاحب کی پارٹی میں بھی بہت سے لوگ آج بھی دستور کے حوالے سے کانسٹیٹیوشنل اور جمہوری ڈیموکریٹک لڑائی لڑ رہے ہیں، اور یہ ہر ایک کا فرض ہے، ہر ایک کا حق ہے کہ وہ کرے یہ کام۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ کام کرو، میڈیا، ایکٹیویزم جس کو ہم گراؤنڈ پہ کہتے ہیں، عدالتیں 3 اور 4، سیدھا ریاست اور حکومت، آپ ان سے بات کرو۔ یہ ڈائلاگ ہے جو آپ کو آہستہ آہستہ خود بخود گرو کرتا جائے گا، آپ کو پتہ نہیں چلے گا۔ آپ اگر ان 4 چیزوں پہ رہو گے تو آپ گرو کرو گے۔ اگر آپ جاؤ گے نا اپنے انسٹیٹیوشن کے اندر، ایجوکیشن آپ کو نکال دیں گے، جب آپ نکلو گے، آپ زندگی میں رہو گے، آپ کیا کرو گے؟ بہت سے لوگ یہ بھی کر رہے ہیں نا آج کل،
ہمارے یہاں پہ لیفٹ کے اندر کیا ہوا کہ لوگوں نے فیکٹریوں کے اندر مزدوروں کو کھڑا کر دیا اپنے مالک کے سامنے. اور بھائی آپ نے مزدوروں کو مالک سے تو نہیں نجات دلانی, آپ نے مزدوروں کے لیے لاز بنوانے ہیں جو کہ پارلیمنٹ نے بنانے ہیں. آپ نے ان کے سامنے کھڑا کر دیا. کیا ہوا؟ انہوں نے کہا بھی ہماری فیکٹری میں گھس کے یہ کر رہے ہیں, آپ بھی تو اپنے گھر میں گھسنے والے کو گولی ماریں گے تو ہم بھی مار دیتے ہیں. انہوں نے گولی مار دی, لوگ مرے. لیکن لا کچھ نہیں کر سکتا تھا کیونکہ لیگلی وہ رائٹ تھے. ابھی بھی ہمارے یہاں پہ ہوا ہے, آپ کو بڑی اسی طرح پتہ ہے, وہ جو LQM ہے, لیبر اکنامک موومنٹ, ان کے ساتھ یہی ہوا. ان کے بیچارے مزدوروں کے کو اندر کر دیا, 500 پتہ نہیں کتنے سال کی سزا ہو گئی. اور آخر میں کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں. ریاست بھی ویسے ہے, حکومت بھی ویسے ہے, مالک بھی ویسے ہیں, مزدور مر گئے, کچھ جیلوں میں چلے گئے, معافیا مانگ کے باہر آئے. یہ طریقہ نہیں ہے. ڈیموکریٹک طریقہ اصل طریقہ ہے, آئینی طریقہ اصل طریقہ ہے. اسی طریقے سے کام کرو. میرا خیال ہے کہ آپ بہت بڑی چیز بن جاؤ گے. لاہور سے شروع ہے یہ. لاہور تو آپ کو پتہ ہے پالیٹکس کا گڑھ ہے. جو یہاں میں بڑا ہو جاتا ہے پورے پاکستان میں بڑا ہو جاتا ہے. کوئی بھی اٹھا لو آپ. بھٹو جو ہیں ان کی اٹھا لیں, پہلی تقریریں ہیں اور ان کے بڑے بڑے مسئلے ہیں. بے نظیر بھٹو صاحب کی آپ اٹھا لیں, پھر آپ نواز شریف اور شہباز شریف کو ہیں ہی لاہور کے, اور اس کے بعد آپ عمران خان کی جلسے اٹھا رہے ہیں اپنے لیے. تو اگر آپ یہاں پہ یہ کر رہے ہو تو میں نے پاکستان میں نہیں دیکھا. میری تو اطلاع کے مطابق ایسی کمیٹی نہیں بنی جو پارٹی سے بالا تر ہو کے کلاس کے اوپر کھڑی ہو کے عام لوگوں کو ریپرزینٹ کر رہی ہو. تو یہ آپ کریں, میں آپ کے ساتھ ہوں. جو آپ کہو گے اس میں جو بھی کر سکوں گا میں کروں گا. بہت شکریہ.